अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद ज़ुबैर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सीधा पाकिस्तान। नाज़रीन, जैसा कि इलेक्शन की गहमा गहमी करीब आ रही है, हम डिस्कस कर रहे थे कि पाकिस्तान के जो डिस्ट्रिक्ट हैं ओवरऑल, उसमें किस हलके में कौन सा उम्मीदवार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का है और कौन सा उम्मीदवार मुस्लिम लीग नून का है। इसी सिलसिले में अभी इलेक्शन के करीब आ रहे हैं और गहमा गहमी में मज़ीद इजाफा हो रहा है। आज हम आपके लिए जो तफसीलात लाए हैं जिस हल्के की, वो रावलपिंडी के दो हल्के हैं, NA56 और NA57। NA56 और 57 की डिटेल इसलिए लाए हैं क्योंकि ये हल्के बहुत अहम हल्के हैं। यहाँ से पाकिस्तान अवामी मुस्लिम लीग के जो सरबराह हैं कलम दवात के निशान से शेख रशीद साहब लड़ते थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सपोर्ट से। अभी शेख रशीद साहब की बेचैनी में इजाफा इसलिए हो रहा है और हम मालूमात इसलिए आप तक लाए हैं ताकि आपको ये मालूमात दे सकें कि शेख रशीद साहब को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सपोर्ट कर रही है या नहीं कर रही। क्योंकि शेख रशीद इस वजह से परेशान है कि अगर उन्हें वहाँ से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सपोर्ट ना मिल सकी तो उनके लिए कामयाबी हासिल करना तकरीबन नामुमकिन हो जाएगा। इसलिए वो काफ़ी मुलाकातें भी कर रहे हैं। पिछले दिनों लतीफ़ खोसा साहब से भी एक वीडियो बयान दिलवाया गया है। सीनियर सहाफ़ी मंसूर अली ख़ान के मुताबिक लतीफ़ खोसा से वो वीडियो बयान शेख रशीद ने दिलवाया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अभी भी इमरान खान कहते हैं कि वो शेख रशीद उनके जो साथी हैं और वो उनकी हिमायत करेंगे। लेकिन इसके अंदर हकीकत कुछ और है। हकीकत क्या है ये भी बताएंगे और आपको ये भी बताएंगे कि शेख रशीद के हल्के और उसके भतीजे के हल्के यानी शेख रशीद और शेख राशिद शफी के हल्के 56 और 57 में और उनके नीचे सूबाई असम्बली की नशिस्तों पर भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उम्मीदवार खड़े कर दिए हैं। ये उम्मीदवार कौन कौन से हैं, 2018 में सिचुएशन क्या थी और अब क्या है, ये डिटेल हम आपके सामने रखते हैं। सबसे पहले हम अगर आप जिक्र करें NA56 का, NA56 शेख रशीद अहमद साहब यहाँ से लड़ते हैं। अगर हम 2018 के इंतखाबात की बात करें तो 2018 में शेख रशीद साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इत्तेहाद था। शेख रशीद साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सपोर्ट से यहाँ से जीत गए थे। 2018 में शेख रशीद साहब ने, ये 2018 के हल्का बंदियों के मुताबिक NA56 62 था। यहाँ से शेख रशीद अहमद 1,19,362 वोट लेकर आराम से कामयाब हो गए थे। जबकि इनके मद्दे मुकाबिल थे मुस्लिम लीग नून के चौधरी दानियाल यहाँ से 91,879 वोट ले सके थे। ये मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार थे यहाँ पे चौधरी दानियाल साहब और शेख रशीद अहमद साहब NA56 अभी और पुराना 62 से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हिमायत से इलेक्शन कलम दवात पर लड़ रहे थे। के नीचे भी सूबाई असम्बली के दो हल्के आते हैं, PP16 और PP17। PP16 में जो पुराना हल्का बंदियों के मुताबिक 11 था, उसमें अगर हम आपको डिटेल बताएं 2018 में कि कौन उम्मीदवार वहाँ पे फाते था तो चौधरी मोहम्मद अदनान थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से 43,187 वोट लेकर कामयाब हुए थे। मुस्लिम लीग नून के राजा अरशद महमूद 24,062 वोट लेकर कामयाब हुए थे। आगे इसके नीचे PP17 है। PP17 यहाँ से भी पाकिस्तान तहरीक, ये अभी की हल्का बंदियों के मुताबिक PP17 है, पुरानी हल्का बंदियों के मुताबिक भी PP17 ही था। यहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के फ़याज़ुल हसन चौहान थे। फ़याज़ुल हसन चौहान 40,984, जबकि अब्दुल खैफ मुस्लिम लीग नून के 30,359 वोट लेकर दूसरे नंबर पर रहे थे। 2018 के रिज़ल्ट हैं। अभी अगर हम इस हल्के की सिचुएशन बताएं आपको तो यहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ NA56 में शेख रशीद अहमद की सपोर्ट से दस्तबरदार हो चुकी है। इमरान खान साहब ने ये वाज़ेह पैगाम दे दिया है कि शेख रशीद अहमद की वहाँ पे सपोर्ट नहीं की जाएगी, बल्कि उन्होंने ये कहा कि जिन शख्सियत ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ छोड़ी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर इल्ज़ामात लगाए, उनको पार्टी में शामिल ही नहीं किया जाएगा, ना उनकी सपोर्ट की जाएगी। तो शेख रशीद साहब के मुतालिक ये मालूमात आ रही थी कि शेख रशीद साहब खुद कह रहे थे कि वो अभी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सपोर्ट कर रही है। अगर हम इस्लामाबाद में जब अदालत में पेश हुए थे चौधरी परवेज़ इलाही तो शेख रशीद साहब उनके साथ बैठे थे और शेख रशीद साहब ने कहा कि चौधरी परवेज़ इलाही ने कहा है कि वो उनकी अभी सपोर्ट करेंगे, वो खान साहब को चौधरी परवेज़ इलाही कायल कर लेंगे। बहरहाल खान साहब अभी तक कायल नहीं हुए। अभी तक की जो मालूमात है उसके मुताबिक शेख रशीद साहब ने बड़ी कोशिश की है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उनकी हिमायत करे। बहरहाल तहरीक इंसाफ अभी तक इमरान खान वो अपने जो पॉइंट है उन पर कायम है, वो तहरीक इंसाफ की सपोर्ट शेख रशीद को नहीं दे रहे। इसलिए शेख रशीद पर यहाँ पे हल्के में जीतना बड़ा मुश्किल हो रहा है। अभी सीनियर एंकर पर्सन हबीब अकरम ने भी सर्वे किया है वहाँ पे, तो वहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाज़ेह बरतरी के साथ सर फहरिस्त है। मुस्लिम लीग नून दूसरे नंबर पर है। ये फिगर आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। अभी सिचुएशन अगर हम आपको बताएं तो शेख रशीद पाकिस्तान अवामी मुस्लिम लीग के वहाँ पे कैंडिडेट हैं, चौधरी दानियाल मुस्लिम लीग नून की तरफ से कैंडिडेट हैं।
اب ابھی کی صورتحال بتائیں تو پاکستان تحریک انصاف نے شیخ رشید کے خلاف اپنے امیدوار کھڑے کر دیے ہیں۔ شہریار ریاض صاحب بھی ہیں پاکستان تحریک انصاف سے، انہوں نے کاغذات جمع کروا دیے ہیں، اور طارق محمود قیانی صاحب نے بھی جمع کروا دیے ہیں۔ اس کے بعد حنیف عباسی پاکستان مسلم لیگ نون کی طرف سے لڑیں گے۔ اب دیکھیں گے کہ پاکستان تحریک انصاف کی سپورٹ کے بغیر شیخ رشید یہاں سے جیتتے ہیں یا نہیں۔ بہرحال سروے یہ بتا رہے ہیں کہ وہاں پہ پاکستان تحریک انصاف سب سے پہلے نمبر پر ہے، اور پاکستان تحریک انصاف واضح برتری کے ساتھ وہاں سے جیت سکتی ہے اگر اچھا کینڈیڈیٹ میدان میں اتار دیا تو۔ اس کے بعد NA57 ہے، پرانا حلقہ بندی کے مطابق یہ NA60 تھا۔ NA57 یہ اگر 2018 کی بات کریں تو یہاں پہ جو انتخابات ہوتے ہیں جنرل انتخابات، NA57 ابھی اور پرانا 60 وہاں پہ عام انتخابات کے ساتھ اس حلقے میں انتخابات نہیں ہوئے تھے، بیکاز وہاں پہ جو ایک آزاد امیدوار تھے ان کی ڈیتھ ہو گئی تو انتخابات ملتوی کروانا پڑے، پھر ضمنی انتخابات ہوئے تو وہاں پہ پاکستان تحریک انصاف کی ٹکٹ سے شیخ رشید کے بھتیجے شیخ راشد شفیع وہاں سے کامیاب ہوئے تھے۔ شیخ راشد شفیع وہاں سے تحریک انصاف کی ٹکٹ پر 44,883 ووٹ لے سکے تھے۔ مسلم لیگ نون کے سجاد خان تھے، انہوں نے 43,890 ووٹ لیے تھے۔ یہ 2018 کے رزلٹ ہیں۔ اسی کے نیچے 2 صوبائی اسمبلی کی نشستیں ہیں، اگر ان کا ہم ذکر کریں تو وہاں پہ بھی پاکستان تحریک انصاف کامیاب رہی تھی۔ PP18 ابھی جو حلقہ بندی کے مطابق ہے، لیکن اس وقت کی حلقہ بندی کے مطابق PP16 تھی، وہاں سے پاکستان تحریک راجہ راشد حفیظ تحریک انصاف سے 64,695 ووٹ لیے تھے انہوں نے۔ اس کے بعد مسلم لیگ نون کی طرف سے ارسلان حفیظ صاحب تھے، انہوں نے 44,559 ووٹ لیے تھے۔ آگے PP19 ابھی حلقہ بندیوں کے مطابق اور تب کی حلقہ بندیوں کے مطابق PP18 تھا، یہاں سے پاکستان تحریک انصاف کے اعجاز خان تھے، 44,054 ووٹ لیے تھے۔ مسلم لیگ نون کے ملک شکیل احمد امان 33,129 ووٹ لیے تھے۔ اگر ہم ابھی بات کریں یہاں پہ پاکستان تحریک انصاف کے کون کون سے کینڈیڈیٹ ہیں PP57 اور ان کے نیچے 2 صوبائی اسمبلی کی نشستوں پر، تو بات کریں 2024 کے الیکشن کے حوالے سے کہ کاغذات نامزدگی وہاں پہ کون کون جمع کروا چکے ہیں، تو یہاں سے پاکستان تحریک انصاف کو کیونکہ شیخ راشد شفیع خیر بات کہہ چکے ہیں تو شیخ راشد شفیع قلم دوات کے الیکشن پہ اس پہ سمبل پہ لڑیں گے عوامی مسلم لیگ کے، اور پاکستان تحریک انصاف نے بھی 3 کینڈیڈیٹ یہاں سے میدان میں اتار دیے ہیں۔ ایک انجینئر افتخار چودھری صاحب ہیں، محمد زبیر صاحب ہیں جو پریزیڈنٹ ہیں راولپنڈی کے، اس کے بعد سمابیہ طاہر ستی صاحبہ ہیں، اور مصدق گھمن صاحب بھی ہیں۔ یہ 4 کینڈیڈیٹ پاکستان تحریک انصاف نے وہاں پہ کھڑے کر دیے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ پاکستان تحریک انصاف یہاں پہ کیسے کنٹسٹ کرتی ہے، اور یہاں پہ بھی سروے کے مطابق پاکستان تحریک انصاف یہاں سے واضح اکثریت کے ساتھ پہلے نمبر پر ہے۔ اگر ہم اس کے نیچے 2 صوبائی اسمبلی کے حلقوں کی بات کریں تو یہاں پہ 2 صوبائی اسمبلی کے حلقے ہیں۔ PP18 یہاں پہ پاکستان تحریک انصاف نے ساجد علی قریشی صاحب کو کے کاغذات نامزدگی جمع ہوئے ہیں، راجہ شہباز صاحب کے ہوئے ہیں، اور ظفر ابان صاحب کے بھی یہاں سے کاغذات نامزدگی جمع ہوئے ہیں۔ آگے PP19 کی بات کریں تو PP19 میں بھی عارف عباسی صاحب نے کاغذات جمع کروائے ہیں، افتخار چودھری صاحب نے PP57 میں بھی کروائے ہیں اور PP19 میں بھی کروائے ہیں، اور نوید اقبال صاحب یہ بھی افتخار چودھری کے بیٹے ہیں، انہوں نے بھی کاغذات جمع کروا دیے۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ پاکستان تحریک انصاف ٹکٹ یہاں پہ کس کو دیتی ہے، کیونکہ کے ساتھ NA56 کے نیچے جو صوبائی اسمبلی کی نشستیں ہیں PP16 اور PP17، یہاں سے ہم آپ کو ابھی کے کاغذات جنہوں نے جمع کروائے ہیں پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے ان کے نام بتانا بھول گئے تھے۔ PP16 NA56 کے نیچے جو ہے اگر اس کی بات کریں تو وہاں پہ پاکستان تحریک انصاف کے اعجاز خان جادی نے بھی جمع کروا دیے ہیں، اور قاضی دوست محمد نے بھی وہاں پہ کاغذات سبمٹ کروا دیے ہیں۔ آگے اگر بات کریں PP17 کی تو PP17 سے پہلے پاکستان تحریک انصاف کے فیاض الحسن چوہان تھے، فیاض الحسن چوہان تحریک انصاف چھوڑ چکے ہیں، استحکام پاکستان پارٹی سے انہوں نے کاغذات جمع کروا دیے۔ PP17 سے پاکستان تحریک انصاف کے بھی 3 رہنماؤں نے یہاں سے کاغذات جمع کروا دیے ہیں، راشد حفیظ صاحب ہیں، راجہ ناصر محمود صاحب ہیں، اور چودھری اصغر صاحب ہیں، انہوں نے بھی پاکستان تحریک انصاف کی ٹکٹ کے لیے کاغذات جمع کروا دیے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ پاکستان تحریک انصاف ٹکٹ یہاں پہ کس کو دیتی ہے۔ ناظرین یہ تھی صورتحال NA56 NA57 کی اور ان کے نیچے صوبائی اسمبلی کی۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ پاکستان تحریک انصاف یہاں پہ کس کو میدان میں اتارتی ہے اور صورتحال کیا ہوتی ہے، یہ واضح ہوگا جب ٹکٹس کی اناؤنسمنٹ ہوگی، تب ہم پھر آپ کو بتائیں گے کہ وہاں پہ ٹکٹ کس کو ملا ہے۔ اس ویڈیو میں اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔